मसीह यीशु के बाबरकत फ़तामंद और जलाली नाम में आप सबों की सलामती हो। अजीज़ों, आज हम कलाम मुक़द्दस में से पढ़ेंगे और सीखेंगे ज़बूर 38 से ज़बूर 41। ज़बूर 38, दुखी आदमी की फरियाद। आए खुदावन, अपने कहर में मुझे झिड़क ना दे और अपने गज़ब में मुझे तंबिया ना कर, क्योंकि तेरे तीर मुझ में लगे हैं और तेरा हाथ मुझ पर भारी है। तेरे कहर के सबब से मेरे जिस्म में सेहत नहीं और मेरे गुनाह के पास मेरी हड्डियों को आराम नहीं, क्योंकि मेरी बदी मेरे सर से गुजर गई और वो बड़े बोझ की मानिंद मेरे लिए निहायत भारी है। मेरी हमाकत के सबब से मेरे जख्मों से बदबू आती है, वो सड़ गए हैं। मैं पुरदर्द और बहुत झुका हुआ हूँ। मैं दिन भर मातम करता फिरता हूँ, क्योंकि मेरी कमर में सोजिश ही सोजिश है और मेरे जिस्म में कुछ सेहत नहीं। मैं नहीफ और निहायत कुचला हुआ हूँ और दिल की बेचैनी के सबब से करेता रहा। आए खुदावन, मेरी सारी तमन्ना तेरे सामने है और मेरा करीना तुझसे छिपा नहीं। मेरा दिल धड़कता है, मेरी ताकत घटी जाती है। मेरी आंखों की रोशनी भी मुझसे जाती रही। मेरे अजीज और दोस्त मेरी बला में अलग हो गए और मेरे रिश्तेदार दूर जा खड़े हुए। मेरी जान के ख्वाहा मेरे लिए जाल बिछाते हैं और मेरे नुकसान के ताले शरारत की बातें बोलते और दिन भर मकरू फरीब के मंसूबे बांधते हैं। पर मैं बहरे की मानिंद सुनता ही नहीं, मैं गूंगे की मानिंद मुंह नहीं खोलता, बल्कि मैं उस आदमी की मानिंद हूं जिसे सुनाई नहीं देता और जिसके मुंह में मलामत की बातें नहीं। क्योंकि आए खुदावन, मुझे तुझसे उम्मीद है। आए खुदावन, मेरे खुदा, तू जवाब देगा, क्योंकि मैंने कहा कि कहीं वो मुझ पर शादियाना ना बजाए। जब मेरा पांव फिसलता है तो वो मेरे खिलाफ तकब्बर करते हैं, क्योंकि मैं गिरने ही को हूं और मेरा गम बराबर मेरे सामने है। इसलिए कि मैं अपनी बदी को जाहिर करूंगा और अपने गुनाह के बायस गमगीन रहूंगा। लेकिन मेरे दुश्मन चुस्त और जबरदस्त हैं और मुझसे नाहक अदावत रखने वाले बहुत हो गए हैं। जो नेकी के बदले बदी करते हैं वो भी मेरे मुखालिफ हैं, क्योंकि मैं नेकी की पैरवी करता हूँ। आए खुदावन, मुझे छोड़ ना दे। आए मेरे खुदा, मुझसे दूर ना हो। आए खुदावन, आए मेरी नजात, मेरी मदद के लिए जल्दी कर। आमीन। ज़बूर 39, दुखी आदमी का इकरार। मैंने कहा, मैं अपनी राह की निगरानी करूंगा ताकि मेरी जुबान से खता ना हो। जब तक शरीर मेरे सामने है, मैं अपने मुंह को लगाम दे रहा हूं। मैं गूंगा बनकर खामोश रहा और नेकी की तरफ से भी खामोशी इख्तियार की और मेरा गम बढ़ गया। मेरा दिल अंदर ही अंदर चल रहा था। सोचते सोचते आंख भड़क उठी। तब मैं अपनी जुबान से कहने लगा, आए खुदावन, ऐसा कर कि मैं अपने अंजाम से वाकिफ हो जाऊं और इससे भी कि मेरी उम्र की मियाद क्या है। मैं जान लूं कि कैसा फानी हूं। देख, तूने मेरी उम्र बालश्त भर की रखी है और मेरी जिंदगी तेरे हजूर बेहकीकत है। यकीनन
ہر انسان بہترین حالت میں بالکل بے ثبات ہے۔ در حقیقت انسان سایہ کی طرح چلتا پھرتا ہے۔ یقیناً وہ فضول گھبراتے ہیں، وہ ذخیرہ کرتا ہے اور یہ نہیں جانتا کہ اسے کون لے گا۔ آئے خداوند، اب میں کس بات کے لیے ٹھہرا ہوں؟ میری امید تجھ ہی سے ہے۔ مجھ کو میری سب خطاؤں سے رہائی دے۔ احمقوں کو مجھ پر انگشت نمائی نہ کرنے دے۔ میں گنگا بنا، میں نے منہ نہ کھولا، کیونکہ تو ہی نے مجھے یہ کیا۔ مجھ سے اپنی بلا دور کرتے، میں تو تیرے ہاتھ کی مار سے فنا ہوا جاتا ہوں۔ جب تو انسان کو بدی پر ملامت کر کے تنبیہ کرتا ہے تو اس کے حسن کو پتنگے کی طرح فنا کر دیتا ہے۔ یقیناً ہر انسان بے ثبات ہے۔ آئے خداوند، میری دعا سن اور میری فریاد پر کان لگا۔ میرے آنسوؤں کو دیکھ کر خاموش نہ رہے، کیونکہ میں تیرے حضور پردیسی اور مسافر ہوں۔ جیسے میرے سب باپ دادا تھے، مجھ سے نظر ہٹا لے تاکہ تازہ دم ہو جاؤں، اس سے پہلے کہ رحالت کروں اور نابود ہو جاؤں۔ آمین۔ زبور 40 حمد و ستائش کا گیت۔ میں نے صبر سے خداوند پر آس رکھی، اس نے میری طرف مائل ہو کر میری فریاد سنی۔ اس نے مجھے ہولناک گڑھے اور دلدل کے کیچڑ میں سے نکالا، اور اس نے میرے پاؤں چٹان پہ رکھے اور میری روش قائم کی۔ اس نے ہمارے خدا کی ستائش کا نیا گیت میرے منہ میں ڈالا۔ بتھیرے دیکھیں گے اور ڈریں گے اور خداوند پر توکل کریں گے۔ مبارک ہے وہ آدمی جو خداوند پر توکل کرتا ہے اور مغروروں اور دروغ دوستوں کی طرف مائل نہیں ہوتا۔ اے خداوند میرے خدا، جو عجیب کام تو نے کیے اور تیرے خیال جو ہماری طرف ہیں وہ بہت سے ہیں، میں ان کو تیرے ہر زور ترتیب نہیں دے سکتا۔ اگر میں ان کا ذکر اور بیان کرنا چاہوں تو وہ شمار سے باہر ہے۔ قربانی اور نظر کو تو پسند نہیں کرتا۔ تو نے میرے کان کھول دیے ہیں۔ سوگتنی قربانی اور خطا کی قربانی تو نے طلب نہیں کی۔ تب میں نے کہا، دیکھ میں آیا ہوں، کتاب کے تومار میں میری بابت لکھا ہے۔ اے خداوند، میری خوشی تیری مرضی پوری کرنے میں ہے، بلکہ تیری شریعت میرے دل میں ہے۔ میں نے بڑے مجمع میں صداقت کی بشارت دی ہے۔ دیکھ میں اپنا منہ بند نہیں کروں گا۔ اے خداوند، تو جانتا ہے میں نے تیری صداقت اپنے دل میں چھپا نہیں رکھی۔ میں نے تیری وفاداری اور نجات کا اظہار کیا ہے۔ میں نے تیری شفقت اور سچائی بڑے مجمع سے نہیں چھپائی۔ اے خداوند، تو مجھ پر رحم کرنے میں دریغ نہ کر۔ تیری شفقت اور سچائی برابر میری حفاظت کرے۔ مدد کے لیے دعا۔ کیونکہ بے شمار برائیوں نے مجھے گھیر لیا ہے، میری بدی نے مجھے آ پکڑا ہے، ایسا کہ میں آنکھ نہیں اٹھا سکتا۔ وہ میرے سر کے بالوں سے بھی زیادہ ہے، سو میرا جی چھوٹ گیا۔ اے خداوند، مہربانی کر کے مجھے چھوڑا۔ اے خداوند، میری مدد کے لیے جلدی کر۔ جو میری جان کو ہلاک کرنے کی در پہ ہیں، وہ سب شرمندہ اور کھجل ہوں۔ جو میرے نقصان سے خوش ہیں، وہ پسپا اور رسوا ہوں۔ جو مجھ پر ہا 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 کرتے ہیں، وہ اپنی رسوائی کے سبب سے تباہ ہو جائیں۔ تیرے سب طالب تجھ میں خوش و خرم ہو، تیری نجات کے عاشق ہمیشہ کہا کریں، خداوند کی تمجید ہو۔
पर मैं मस्कीन व मुहताज हूँ। खुदावन मेरी फिक्र करता है। मेरा मददगार और छुड़ाने वाला तू ही है। आए मेरे खुदा, देर ना कर। आमीन। सबूर 41। बीमारी में फरियाद। मुबारक है वो जो गरीब का ख्याल रखता है। खुदावंद मुसीबत के दिन उसे छुड़ाएगा। खुदावंद उसे महफूज और जीता रखेगा और वो जमीन पर मुबारक होगा। तो उसे उसके दुश्मनों की मर्जी पर ना छोड़। खुदावंद उसे बीमारी के बिस्तर पर संभालेगा। तो उसकी बीमारी में उसके पूरे बिस्तर को ठीक करता है। मैंने कहा, आए खुदावंद मुझ पर रहम कर, मेरी जान को शिफा दे, क्योंकि मैं तेरा गुनहगार हूं। मेरे दुश्मन ये कहकर मेरी बुराई करते हैं कि वो कब मरेगा और उसका नाम कब मिटेगा। जब वो मुझसे मिलने को आता है तो झूठी बातें बकता है। उसका दिल अपने अंदर बदी समेटता है। वो बाहर जाकर उसी का जिक्र करता है। मुझसे अदावत रखने वाले सब मिलकर मेरी गीबत करते हैं। वो मेरे खिलाफ मेरे नुकसान के मंसूबे बांधते हैं। वो कहते हैं, इसे तो बुरा रोग लग गया। अब जो वो पड़ा है तो फिर उठने का नहीं, बल्कि मेरे दिली दोस्त ने जिस पर मुझे भरोसा था और जो मेरी रोटी खाता था, मुझ पर लात उठाई है। पर तू आए खुदावंद मुझ पर रहम करके मुझे उठा खड़ा कर, ताकि मैं उनको बतला दूं। इसे मैं जान गया कि तू मुझसे खुश है, कि मेरा दुश्मन मुझ पर फतह नहीं पाता। मुझे तो तू ही मेरी रास्ते में क्या बख्शता है और मुझे हमेशा अपने हुजूर कायम रखता है। खुदावंद इस्राएल का खुदा अज़ल से अब तक मुबारक हो। आमीन सुम आमीन। खुदावंद की जिंदगी बख्श कलाम के पढ़ने, सुने और समझे जाने पर खुदावंद की खास बरकतों, खुदावंद का शुक्र हो। अजीजों, आज हम गौर करेंगे तौबा, सब्र और नजात। ज़बूर 38 से 41 ज़बूर तक। गुनाह का इतराफ और तौबा। ज़बूर 38। दाऊद इस ज़बूर में अपनी जिस्मानी और रूहानी हालत का जिक्र करते हुए खुदा के गजब से पनाह मांगते हैं। अजीजों, जब इंसान अपने गुनाहों का बोझ महसूस करता है तो वो ना सिर्फ रूहानी बल्कि जिस्मानी तौर पर भी टूट जाता है। यहाँ सबक ये है कि हम अपने जख्मों को खुदा से ना छुपाएं, बल्कि अपनी खुदाओं का इतराफ करें, क्योंकि सच्ची तौबा ही खुदा की शिफा और बहाली का पहला कदम है। अजीजों, जिंदगी की बेसबाती और खामोशी। ज़बूर 39। अजीजों, ये बाप हमें याद दिलाता है कि इंसान की जिंदगी महज एक सांस की मानिंद है और दुनिया की दौलत तो जा महज आरज़ी है। दाऊद अपनी जुबान पर लगाम लगाने और खुदा के सामने खामोश रहने का अहद करते हैं। अजीजों, ये हमें सिखाता है कि मुसीबत के वक्त बड़बड़ाने की बजाय हमें अपनी उम्मीद सिर्फ खुदा पर रखनी चाहिए, क्योंकि वो ही हमारी उम्र और हमारे अयाम का मालिक है। खुदा की निजात का इंतजार। ज़बूर 40। इंतजार करना मुश्किल है, लेकिन ज़बूर 40 हमें सब्र का फल दिखाता है। अजीजों, दाऊद कहते हैं कि मैं सब्र से खुदावंद का मुंतजर रहा और खुदा ने इसे हलाकत के गड्ढे से निकाल कर चट्टान पर खड़ा कर दिया।
یہ باپ اس بات پر زور دیتا ہے عزیزو کہ خدا قربانیوں سے زیادہ ہمارے فرما بردار دل سے خوش ہوتا ہے. بے شک. آمین. ہاللویا. عزیزو جب ہم اس کی مرضی پوری کرنا اچھی خوشی اپنی خوشی سمجھ لیتے ہیں تو وہ ہمارے منہ میں ایک نیا گیت ڈال دیتا ہے. ہاللویا. غریبوں کی فکر اور خدا کی وفاداری. زبور 41. زبور کے اس پہلے حصے کا اختتام اس دعا پر ہوتا ہے کہ جو غریبوں کی پرواہ کرتا ہے عزیزوں خداوند اسے برکت دیتا ہے. یہاں تک کہ جب قریبی دوست بھی دشمن بن جائے خدا اپنے بندے کو نہیں چھوڑتا. یہ باپ ہمیں یقین دلاتا ہے کہ اگر ہم اپنی راہ پاک رکھیں گے تو خدا ہمیں ہمیشہ اپنی حضوری میں قائم رکھے گا. آمین. ہاللویا. عزیزو آج ان چاروں ابواب کا پیغام یہ ہے کہ چاہے ہم اپنی غلطیوں کی وجہ سے پریشان ہوں یا زندگی کی بے ثباتی سے واقف ہوں، اگر ہم صبر کے ساتھ خدا کے مخلص بن جائیں تو وہ ہمیں ہر بیماری اور دشمن کے شر سے بچا کر اپنی ابدی برکتوں سے نوازے گا. آمین. عزیزو آج کے کلام کے وسیلہ سے خداوند آپ اور مجھے برکت دے اور ہم سب کلام کے پڑھنے یا سننے والے محض نہ بنے، ہم کلام پر عمل کرنے والے بنے. آمین. آئیے عزیزو خداوند کا شکر ادا کریں آج کے خوبصورت کلام کے لیے. آئے قادر مطلق اور رحیم خدا، ہم تیرے حضور عاجزی کے ساتھ سر جھکاتے ہیں. آئے خداوند، جیسا کہ زبور 38 میں ہم پڑھتے ہیں، اگر ہماری زندگی میں کوئی ایسی خطا ہے جو تیرے اور ہمارے درمیان دیوار بنی ہے تو اپنی رحمت سے ہمیں معاف فرما. ہمارے روحانی اور جسمانی زخموں کو اپنی چھو کر شفا بخش اور ہمیں اپنے غضب سے نہیں بلکہ اپنی محبت سے سنبھال. خداوند ہمیں یہ حکمت عطا کر کہ ہم اپنی زندگی کی بے ثباتی کو پہچان سکیں اور اپنی زبانوں کی حفاظت کریں. ہمیں سکھا کہ ہماری امید اس دنیا کی عارضی مال و متاع پر نہیں بلکہ صرف تجھ پر ہو. جب ہم ہلاکت کے گڑھے یا مشکل حالات میں ہوں تو ہمیں زبور 40 کی طرح صبر سے تیرا انتظار کرنے کی توفیق عطا کر. ہمارے قدموں کو ایمان کی چٹان پر مضبوطی سے جما دے اور ہمارے منہ میں اپنی حمد کا نیا گیت ڈال دے تاکہ ہم تیری وفاداری کی گواہی دنیا کے سامنے دے سکیں. آئے پروردگار، آئے یہوہ پاک خدا، ہمیں دوسروں کے لیے برکت کا باعث بنا. ہمیں توفیق دے کہ ہم غریبوں اور لاچاروں کی فکر کریں تاکہ ہم تیری برکتوں کے وارث ٹھہریں. جب بیماری یا دشمن ہمیں گھیر لیں تو ہمارا مددگار ہو اور ہمیں ہمیشہ اپنے حضور قائم رکھ. ہم یہ دعا مسیح یسوع کے پاک اور بابرکت نام میں مانگتے ہیں. آمین. عزیزو آج کے کلام کے وسیلہ سے آپ سبوں نے برکت پائی ہے تو آج کا زندگی بخش کلام اپنے پیاروں تک بھی شیئر کریں تاکہ وہ سب بھی برکت پائیں. خداوند کا دانا ہاتھ ہمیشہ آپ سبوں پہ بنا رہے. خداوند آپ کو اپنی پناہ گاہ میں رکھے. خداوند آپ سبوں کی مدد و حفاظت کرے. آمین.